अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके इल्म में है कि इस्लामाबाद की 3 सीटें जो तहरीक इंसाफ ने जीती थी, वहाँ धांधली के ज़रिए नून लीग को जितवा दिया गया। तो उन तीनों सीटों के खिलाफ, इन फैसलों के खिलाफ, इलेक्शन कमीशन की धांधली के खिलाफ तीनों उम्मीदवार, जिनमें शुएब शाहीन साहब थे, अली बुखारी साहब थे और आमिर मसूद मुग़ल साहब थे, इन तीनों ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पिटीशन दायर की और वो पिटीशन चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब के रूबरू पेश हुई और उनकी अदालत में लगी। उन्होंने सुनवाई की और उन्होंने फ़ैसला ये दिया कि आप इलेक्शन कमीशन में जाइए, ये इलेक्शन कमीशन का काम है। जब उन्होंने ये फैसला दिया तो फिर शुएब शाहीन और दूसरे 2 उम्मीदवार वो इस फैसले के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील में गए। इंट्रा कोर्ट अपील उसी कोर्ट में होती है, वरना बाकी अपीलें उस कोर्ट से बड़ी कोर्ट में जाती हैं। तो वो इंट्रा कोर्ट अपील में गए और इंट्रा कोर्ट अपील उसी अदालत के कुछ और जजेस सुनते हैं, यानी जिसने वो फैसला दिया होता है पहले वो नहीं सुनता, उसके अलावा 2 लोग सुनते हैं। तो उस इंट्रा कोर्ट अपील को इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 2 जजेस, जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब और जस्टिस अरबाब मोहम्मद ताहिर साहब के रूबरू लगी। आज उन पर सुनवाई हुई और इन 2 मुअज़्ज़िज़ जस्टिस साहिबान ने इलेक्शन कमीशन का कामयाबी का नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिया। यानी जो इलेक्शन कमीशन ने नून लीग के 3 उम्मीदवारों तारिक फ़ज़ल चौधरी, अंजुम अकील और राजा खुर्रम नवाज़ की कामयाबी का नोटिफिकेशन जारी किया था, वो इन मुअज़्ज़िज़ 2 जस्टिस साहिबान ने इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को मुअत्तल कर दिया। आपने सुना होगा, देखा होगा, नोटिस किया होगा, मुशाहिदा किया होगा कि आमिर फ़ारूक साहब के अक्सर फैसले मुअत्तल या कलअदम क्यों कर दिए जाते हैं। हालांकि आमिर फ़ारूक साहब चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के और बाकी जजेस इनसे जूनियर हैं, लेकिन इनके फ़ैसले चूँकि ज़्यादातर फ़ैसले मुतनाज़े होते हैं और इनका टिल्ट नून लीग की तरफ होता है, तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ ही इन्होंने फ़ैसले देने होते हैं, लिहाजा जब वही केस आज़ाद जजेस साहिबान के सामने रखा जाता है तो वो फ़ैसला अमूमन आमिर फ़ारूक साहब के ख़िलाफ़ होता है, उनके फ़ैसलों को कलअदम कर दिया जाता है। इसी तरह से इस फ़ैसले को भी कलअदम करार दे दिया गया है। अब इसमें शुएब शाहीन साहब ने अपनी बहस के दौरान जस्टिस साहिबान के सामने अपने आर्गूमेंट दिए और उनका कहना था कि फॉर्म 47 उम्मीदवारों की गैर मौजूदगी में जारी किए गए। मैं आपसे पहले पिछली वीडियोस में अर्ज़ कर चुका हूं कि फॉर्म 45 वो फॉर्म होता है जिसमें हर पोलिंग स्टेशन का रिज़ल्ट दिया जाता है, जितने उम्मीदवार होते हैं उन सब के वोट दिए जाते हैं, उनके नाम होते हैं कि फ़लाँ उम्मीदवार ने फ़लाँ जमात का था ये, इसने इतने वोट लिए, फ़लाँ ने इतने वोट लिए, इस तरह से। यानी एक पोलिंग स्टेशन का एक फॉर्म 45 होता है और वो तमाम फॉर्म 45 जब जमा हो जाते हैं तो उसका जो मुकम्मल रिज़ल्ट है वो फॉर्म 47 में होता है। यानी फॉर्म 47 से किसी उम्मीदवार की कामयाबी ज़ाहिर होती है कि कौन सबसे ज़्यादा वोट लेकर जीता है। तो ये ज़रूरी है कि उम्मीदवारों के सामने फॉर्म 47 मुरतब किया जाए, उनके फॉर्म 45 को देखते हुए। अब नून लीग के सब उम्मीदवार आरओ ऑफिस में थे, रिटर्निंग अफसर के ऑफिस में थे। तहरीक इंसाफ के एक भी उम्मीदवार को आरओ ऑफिस में दाखिले की इजाज़त नहीं दी गई, ना उनका कोई पोलिंग एजेंट वहाँ मौजूद था। गुल हसन औरंगज़ेब साहब ने दरियाफ्त किया कि आपके पास तमाम फॉर्म 45 कब आए। इस पर शुएब शाहीन ने जवाब दिया, इलेक्शन की रात 12 बजे तक मेरे पास 380 फॉर्म 45 आ गए थे। मैं आरओ ऑफिस गया तो मेरे फॉर्म 45 के हासिल करदा वोट नून लीगी उम्मीदवार तारिक फ़ज़ल चौधरी के हक में डाले जा रहे थे और उनके फॉर्म 45 के वोट मेरे नाम के सामने लिखे जा रहे थे, यानी अदल बदल की जा रही थी। चूँकि इनके वोट ज़्यादा थे शुएब शाहीन साहब के, तहरीक इंसाफ के,
تو ان کے ووٹ ان کے کھاتے میں ڈالے جا رہے تھے اور طارق فضل کے نون لیگ کے ووٹ ان کے کھاتے میں ڈالے جا رہے تھے۔ ان کا مزید کہنا تھا کہ رات 2 بجے تک ہم نے وہاں پھر دھرنا دیا، مگر ہمیں فارم 47 پھر بھی جاری نہیں کیا گیا۔ 9 فروری کو دن 1 بجے فارم 47 جاری کیا۔ الیکشن نتائج کے بعد 2 فارم 47 جاری کیے گئے۔ طارق فضل کو 1,02,502 ووٹ ظاہر کیے گئے وہاں، اور جبکہ مجھے یعنی شعیب شاہین کو 86,396 ووٹ دیے گئے۔ الیکشن کمیشن نے 10 فروری کو اپنی ویب سائٹ پر ایک اور فارم 47 جاری کیا، یعنی 2 پہلے کیے، اب یہ تیسرا فارم 47 جاری کیا۔ ارباب محمد طاہر صاحب نے پوچھا کہ آپ کے حلقے کے آر او کون تھے؟ شعیب شاہین نے بتایا عثمان اشرف ADGC تھے۔ یہ وہی آر او صاحب ہیں جنہوں نے میرے کاغذات نامزدگی مسترد کیے۔ رات کو 2 حلقوں کے ریزلٹس دیے گئے، مگر میرے حلقے کا ریزلٹ روک دیا گیا۔ میں نے DRO کو درخواست دی، ڈسٹرکٹ ریٹرننگ افسر کو درخواست دی فارم 47 سے پہلے۔ اس درخواست میں یہ کہا تھا کہ فارم 47 میری غیر موجودگی میں جاری کیا گیا ہے۔ پھر یہی درخواست الیکشن کمیشن کو دی۔ الیکشن کمیشن نے RO کو حتمی کنسالیڈیشن سے روکا، یعنی حتمی ریزلٹ جمع کرنے سے روکا۔ الیکشن کمیشن نے RO سے 3 دن میں رپورٹ مانگی، مگر ابھی تک رپورٹ جمع نہیں کروائی گئی۔ RO نے تمام امیدواروں کی موجودگی میں تیار کرنا ہوتا ہے ریزلٹ فارم 47، مگر RO آفس میں ہماری غیر موجودگی میں ٹیمپرنگ کی گئی، یعنی وہ جعلی ووٹ ڈالے گئے یا ووٹوں میں کاٹ پیٹ کی گئی، اسے ہم ٹیمپرنگ کہتے ہیں۔ ہم نے الیکشن کمیشن کو درخواست دی، ہماری درخواست پر فیصلہ نہیں کیا گیا اور کنسالیڈیشن کے بغیر نوٹیفیکیشن کر دیا، یعنی ان کی کامیابی کا، نون لیگ کے تینوں امیدواروں کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کل تک نوٹیفیکیشن کالعدم نہ کرنے کی درخواست دی، یعنی جسٹس صاحبان نے فیصلہ دیا کہ الیکشن کمیشن کا جاری کردہ نون لیگی امیدواروں کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن معطل کیا جاتا ہے۔ اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے کہا کہ کل تک نوٹیفیکیشن کالعدم نہ کریں۔ میاں گل حسن اورنگزیب نے کہا کہ آپ کو نوٹیفیکیشن کی معطلی پر کیا مسئلہ ہے؟ کل آپ کو سن لیں گے، اگر مطمئن نہ ہوئے تو معاملے کو ختم کر دیں گے۔ ہم الیکشن کمیشن کی پروسیڈنگ کو ختم نہیں کر رہے، یعنی الیکشن کمیشن کا جو کیس چل رہا ہے ہم اسے ختم نہیں کر رہے، ہم نے تو صرف نوٹیفیکیشن معطل کیا ہے۔ امیدوار کی کامیابی کا نوٹیفیکیشن کون جاری کرتا ہے؟ یہ جو ہے نا جسٹس صاحب نے سوال کیا، کیا چیف الیکشن کمشنر کی ہدایت سے جاری ہوتا ہے کامیابی کا نوٹیفیکیشن؟ تو یہ ہے جناب اس میں کہانی، اور یہ امید ہے کہ انشاءاللہ اب یہ تینوں سیٹیں تحریک انصاف کو ملنے جا رہی ہیں۔ اگلی خبر ہے NA56 سے، NA56 سے، جہاں پر جماعت اسلامی کے امیدوار ایڈوکیٹ عمران شفیق صاحب بھی الیکشن لڑ رہے تھے۔ ان کا کہنا ہے کہ فارم 47 کے مطابق، حالانکہ یہ تحریک انصاف کے مخالف تھے، یہ بھی ان کا کہنا ہے کہ فارم 45 کے مطابق حنیف عباسی صرف 2 پولنگ اسٹیشنز پر چند ووٹوں سے جیتے۔ میں آپ کو عرض کرتا چلوں کہ قومی اسمبلی کے پولنگ اسٹیشن 300 ساڑھے 300 سے بھی زیادہ ہوتے ہیں، اور ان 350 400 پولنگ اسٹیشن میں سے صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ صرف 2 پولنگ اسٹیشن پر حنیف عباسی چند ووٹوں سے جیتے، بقیہ تمام پولنگ اسٹیشن پر تحریک انصاف کے امیدوار شہریار ریاض نے کلین سویپ کیا۔ ان کا مارجن اتنا زیادہ تھا کہ حنیف عباسی سے ڈبل تھے ان کے ووٹس۔ تحریک انصاف کے امیدوار کی لیڈ 40,000 سے زیادہ تھی، یہ تحریک انصاف کا مخالف امیدوار کہہ رہا ہے۔ اس کے بعد اگلی خبر ہے کہ راجہ ریاض نے بھی جنرل باجوہ کے خلاف گواہی دی۔ راجہ ریاض کا کہنا ہے کہ مولانا فضل الرحمان ٹھیک کہہ رہے ہیں، جس میں انہوں نے کہا تھا کہ تحریک عدم اعتماد جنرل ریٹائرڈ
باجوہ کے کہنے پر عمران خان کے خلاف لائی گئی۔ راجہ ریاض نے کہا کہ ایسا ہی ہوا، ہم نے تحریک عدم اعتماد جنرل باجوہ کے کہنے پر پیش کی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اللہ حافظ۔